वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक व्यूअर्स। अभी हम बहुत अहम मौजू पर बात करने जा रहे हैं। सोशल मीडिया का इस्तेमाल किस तरीके से हमारी सोशल लाइफ को बहुत ज़्यादा मुतासर कर रहा है। बिकॉज़ जब हम सोशल मीडिया को बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो डेफिनेटली हमारी पर्सनल लाइफ, हमारी प्रोफेशनल लाइफ, हमारी सोशल लाइफ जो है वो बहुत ज़्यादा मुतासर होती है। हम फैमिली में बैठे हुए भी फैमिली का हिस्सा नहीं होते बिकॉज़ हम कंटिन्यूसली अपने फ़ोन पर होते हैं, सोशल मीडिया देख रहे होते हैं। इसके साथ साथ जब हम वर्क प्लेस पर भी होते हैं तब भी मुसलसल सोशल मीडिया का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। किसी गैदरिंग में होते हैं तब भी हम मुसलसल अपने मोबाइल फ़ोन में इतना एंगेज होते हैं कि हमें पता ही नहीं होता कि हमारे आसपास क्या हो रहा है, जिसकी वजह से हमारी सोशल लाइफ बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट हो रही है। बिगड़ता समाज और सोशल मीडिया का किरदार, ये हमारा आज का मौजू है। गुफ्तगू के लिए सरवत काज़मी, सोशल एक्टिविस्ट, इस वक्त हमारे साथ शो में मौजूद हैं। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस। तो सबसे पहले जब हम सोशल मीडिया की बात करते हैं, आपको क्या लगता है कि सोशल मीडिया बड़ों को तो सही, लेकिन बच्चों को भी बहुत ज़्यादा आइसोलेट कर रहा है? आइसोलेट करने में सोशल मीडिया का एडल्ट्स को और इसके साथ साथ बच्चों को कितना किरदार है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। सबसे पहले तो बहुत थैंकफुल हूँ कि आपने जो है वो इस एक बहुत हाईलाइटिंग इशू देखें। मैं यहाँ पर सबसे पहले अरिस्टोटल को मेंशन करना चाहूँगी कि जब भी आपने किसी मुआशरे के मिजाज का अंदाज़ा लगाना हो तो उसके मौजूद अफराद के जो अफ़ाल हैं उनके ऊपर आपको गौर व फ़िक्र करने की ज़रूरत होगी। उनकी तरजीहात क्या हैं, उनकी थॉट्स क्या हैं, उनका रहन सहन क्या है। और इस वक्त आप ये समझ लें कि हमारी स्क्रोलिंग वाली लाइफ हो चुकी है। मतलब कि हम जो घर बार जो माएँ हैं वो भी अपने आप को कंफर्ट ज़ोन के लिए एक मोबाइल फ़ोन जो है वो एक बच्चे के हाथ में जो है वो थमा दिया जाता है और चेक एंड बैलेंस नहीं है, जो कि मैं समझती हूँ कि बहुत एक प्रोमिनेंट होना चाहिए। इसके बारे में बहुत अवेयरनेस लाने की ज़रूरत है हर प्लेटफॉर्म के ऊपर कि अगर आप बच्चे को इंडिपेंडेंट इस बारे में कर रहे हैं तो उनके ऊपर चेक एंड बैलेंस होना चाहिए। और वो इकबाल कहते हैं ना कि इकबाल जहाँ नाम ना ले इल्म खुदी का, मौजू नहीं मकतब के लिए ऐसे मकालात। तो ये आलम पाकिस्तान का ये हो चुका है कि इस वक्त ये जो सोशल मीडिया है वो नौजवान और बिलखसूस बच्चे की जो पर्सनैलिटी को मसख कर रहा है। देखें, दोनों चीज़ें हो सकती हैं, यानी कि मुस्बत और मनफी पहलू हर जगह पर मौजूद होते हैं। लेकिन हमारे पाकिस्तान में चूँकि अनफॉर्चुनेटली इसका जो इस्तेमाल है वो गलत तरीके से ज़्यादा किया जा रहा है, जिसका इफ़ेक्ट जो है वो आपकी पर्सनैलिटी को स्पॉइल करने के लिए बहुत ज़्यादा जो है वो देखने को मिल रहा है। यानी आप ये देखें ना कि हम मगरबियत की जो अंधी तकलीद है उसके अंदर हमने इंसानियत और रूहानियत को हम भूल चुके हैं, जो बहुत मेन मुद्दा है। और इस्लाम जो है उसका बुनियादी जुज़ क्या है? उसका बुनियादी जुज़ भी शर्म व हया है। यानी इस्लाम किस में आपको मुख्तस कर देता है कि आपको एक शर्म व हया में बाउंड कर देता है। जैसे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि 3 अशख़ास पर जन्नत हराम है, एक शराब पीने वाला, एक जो है वो वालिदैन का नाफरमान, और तीसरा ऐसा लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि मेरा ख़्याल है कि उसके बाद कोई बात बचती नहीं कि वो बेगैरत मर्द या बेगैरत शख्स कि जिसकी आंखों के सामने सरेआम बेहयाई हो रही हो। लेकिन हम तो सोशल मीडिया की बात कर रहे हैं। हाँ। ना, आपका क्या ख्याल है सोशल मीडिया किस तरीके से हमारी सोशल लाइफ को इफ़ेक्ट कर? एग्जैक्टली बात आप उसको इंटरलिंक इस तरीके से कर सकते हैं कि जैसे हम बेहयाई को तशहीर कर रहे हैं ना, आम कर रहे हैं, प्रमोट कर रहे हैं अपनी सोसाइटी में, तो ये सोशल मीडिया का ही करैक्टर है कि उस पे हमारी जो नौजवान नस्ल है उस पे क्या इम्पेक्ट पड़ रहा है। ये सोशल मीडिया का ही है कि जब हमारे यानी अब बड़ों के सामने एक प्लेटफॉर्म के ऊपर जो है वो इस तरह फहाशी वल्गैरिटी वो चीज़ों को प्रमोट करेगा तो ऑब्वियसली हमारी जो शख्सियत है उसके ऊपर असरअंदाज होंगी वो चीज़ें। हम इस्लाम को तो इससे बिल्कुल भी कट ऑफ नहीं कर सकते। हम इस सोशल मीडिया का जो यूज़ है उसके अंदर हम मुस्बत पहलुओं को भी मद्देनज़र रख सकते हैं। लेकिन मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि हमारा जो इस वक्त सोशल मीडिया, चाहे वो टिकटॉक है, इंस्टा है, स्नैपचैट है, कोई भी मतलब प्लेटफॉर्म है, उसको हम मनफी अंदाज में ज़्यादा जो है वो सोसाइटी में प्रोवेल कर रहे हैं, ज़्यादा देख रहे हैं। मतलब उससे हमें जो मुस्बत नताइज
لینے چاہیے تھی، برعکس اس کے ہم منفی جو ہے وہ زیادہ چیزیں جو ہیں وہ لے رہے ہیں، جس سے یہ ہو رہا ہے کہ ہماری جو بچوں کی لائف ہے وہ کٹ آف ہو گئی ہے. جیسے ابھی آپ نے عرض کیا کہ ہم بالکل ٹوٹلی جو ہیں وہ کیا کہہ لیں کہ ایک الگ ایک بارڈر پہ ایک لائن پہ کھڑے ہیں، اور ہمارے پاس آل ٹائم جو ہے وہ انسٹا، ٹک ٹاک اور سکرولنگ والی لائف ہے کہ ہم 2-4 منٹ بھی اپنے پیرنٹس کے پاس گزارنا مناسب نہیں سمجھتے. ایک وہ وقت اور عالم تھا کہ ہمارے لیے جو رہنما تھے، ہمارے لیے جو بہترین گائیڈر تھے، پہلی درسگاہ جو اماجگاہ ہے وہ بچے کی ماں کی گود ہوتی ہے. یہ تمام چیزیں تو آبویسلی ہمارے آج کے جو ینگسٹرز ہیں یا ایون جو بچے بھی ہیں ان کو بہت زیادہ متاثر کر رہی ہیں. اب سوشل میڈیا کا استعمال جو ہے یہ ناگزیر ہو چکا ہے. آبویسلی اب آج کل بچوں نے پڑھنا بھی ہے، جہاں اس کے بہت زیادہ نقصانات ہیں وہیں اس کے بینیفٹس بھی ہیں. پازیٹیولی ہم اس کو کس طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں؟ اس میں پیرنٹس کو کتنا رسپانسبل ہونے کی ضرورت ہے، اس میں ٹیچرز کو کتنا رسپانسبل ہونے کی ضرورت ہے، اس میں گھر کے بڑوں کو کتنا رسپانسبل ہونے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں، میں بالکل اس حق میں نہیں ہوں. اس شوز کے یہ جو آپ کا پلیٹ فارم ہے اس کے تھرو میں ایک ایز اے ایجوکیشنلسٹ، ایز اے ہیومن، میں ایک چیز لازمی کرنا چاہوں گی کہ اگر آپ بچے کو اتنی آزادی دے رہے ہیں، اور یہ جو نام نہاد شخصی آزادی ہے نا، کہ یہ جو آپ جستجو یعنی کون سی چیز حاصل کرنے کے پیچھے ہیں، یہ ہمارا نشان منزل نہیں ہے. اسلامک ریپبلک آف پاکستان جس نام کے اوپر بنایا گیا، اور آج جو اقبال نے اس اسٹیٹ کا خواب دیکھا تھا وہ یہ نہیں ہے. وہ ایسا نوجوان نہیں چاہتا. یہ جو ابھی آپ نے عرض کیا کہ ہمارے پیرنٹس کو کس طرح کردار ادا کرنا چاہیے، تو اس کے لیے نہایت ضروری ہے کہ اگر یہ بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وداؤٹ اس کے ہمارا فیلئر ہے، بیکاز ہماری ریکوائرمنٹ ہے، نیڈ ہے ود دا پیسیج آف ٹائم، وہ چاہے ایجوکیشنل پلیٹ فارم پہ آئے چاہے کسی بھی، کیونکہ ہم نے کمیونیکیشن گیپ کو فلفل کرنا ہے. لیکن پیرنٹس کی ایک جو رسپانسبلٹی ان پر عائد ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ چیک اینڈ بیلنس بہت ضروری ہے. آج آپ دیکھیں گے نا کہ ایک جو چیز آپ سرچنگ کر رہے ہوں گے، یعنی کہ وہ تو آپ کے مائنڈ سیٹ کو کیا کر رہا ہے کہ وہ کیپچر کر رہا ہے، دیکھ رہا ہے کہ آپ کس چیز میں زیادہ جو ہے. اور ظاہری بات ہے سکرولنگ کے دوران آپ جو چیز زیادہ دیکھنا چاہیں گے، وہ چاہے میوزک ہے چاہے جو کچھ بھی ہے، وہ اگین سے آپ کے سامنے وہ آنا شروع ہو جائے گی. وہ آپ کا جو انٹرسٹ ہے جو ڈیولپ آپ نے کر رکھا ہے وہ بارہا آپ کے سامنے ایڈز کی کسی بھی صورت میں ہوگا. تو چیک اینڈ بیلنس پیرنٹس کے تھرو بہت ہونا چاہیے. اینڈ ہمیشہ سے کہتی ہوں کمیونیکیشن فلفل ہونا چاہیے شوڈ بٹوین ٹیچرس اینڈ اسٹوڈنٹس، پیرنٹس اینڈ چائلڈس، کہ جو کمیونیکیشن ہے وہ فلفل بالکل بھی نہیں ہو پا رہا، جس کی وجہ سے بچے جو ہیں ان کی بات جو پیرنٹس سمجھ رہے ہیں، جو انڈرسٹینڈنگ ایک میوچل ہونی چاہیے، وہ ایک بچے کے اور ایک والدین کے بیچ میں بالکل نہیں ہے. سو آپ اگر گھر میں ایک کمرہ پرووائڈ کر رہے ہیں، ایک سیل، ایک ٹیب اسے کر رہے ہیں، تو اس کے لیے آپ کو فقط اور فقط اپنی ازدواجی لائف، اپنی میرٹل ایشوز اپنے سائڈ پر رکھ کر اپنے بچے کی جو ایک شخصیت ہے اس کے اوپر آپ کو بہتر طور پہ کہ وہ ایک معاشرے میں بہتر کردار ادا کر سکے اور معاشرے کی تعمیر و نو میں ایک بہتر کردار ادا کر سکے، اس کے لیے آپ کو بچے کو ٹائم دینے کی ضرورت ہے. باقی ٹھیک ہو گیا، معاشرے کی تعمیر نو میں جو ہے وہ بچوں کا بہت کردار ہو سکتا ہے بھی، لیکن اس کے لیے اگر ہم بچوں کو صحیح ٹریک پر چلائیں، چڑھائیں تو یہ چیزیں ممکن ہو سکتی ہیں. اور آپ دیکھیں ہر جنریشن جو ہوتی ہے اس سے پچھلی جنریشن جو ہوتی ہے وہ آنے والی جنریشن کو کچھ نہ کچھ دے کر جاتی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے ہماری اب کی جنریشن ان کے لیے، آنے والی نسلوں کو دینے کے لیے کیا ہے؟ جی نہیں، میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہوں گی کہ بہت مجھے جو ہے نہایت افسوس کے ساتھ ہماری اقدار و روایات مٹی تلے دب چکی ہیں، اپنا دم توڑ چکی ہیں، تہذیب اپنی موت مر رہی ہے. وہ جو ہم نے اپنے آباء و اجداد سے سیکھا تھا، وہ ٹریڈیشنز، وہ ویلیوز کے جن کے اوپر کمپرومائز نہیں کہا گیا کہ نہ ہونے برابر تھا. اور قائد اعظم محمد علی جناح سے لے کر سر سید احمد خان نے اس پاکستان کو اس لیے حاصل کیا، اس اسٹیٹ کو اس لیے حاصل کیا کہ اسلام از دا کمپلیٹ کوڈ آف لائف. میں ہمیشہ سے کہتی ہوں، ہر پلیٹ فارم پر برملا کہتی ہوں کہ آپ وداؤٹ اسلام کے آپ کسی ایک چیز کو ایک پاتھ پہ، ایک ڈائریکشن پہ کبھی بھی نہیں لا سکتے. ایک آخری چیز میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ ہم بچوں کی ٹریننگ کس طریقے سے کریں. رائٹ ناؤ وی آر فیسنگ، اور دی پیرنٹس اور دی ٹیچرز آر فیسنگ لاٹ آف چیلنجز، بٹ ان چیلنجز سے نبرد آزما ہونے کے لیے ہم اپنے بچوں کی ٹریننگ کس طریقے سے کریں کہ
with having internet, with having all the social media platforms, हम उनमें ये इनकलकेट करते हैं कि वो somehow जो है वो इनको यूज़ करें बट इन अ वेरी पॉजिटिव वे, ताकि वो मुआशरे की तामीर व तरक्की में कलीदी किरदार जो है वो अदा कर सकें। देखिए, उसके लिए तो ये है कि पेरेंट्स को टाइम मैनेज करना होगा। चूँकि मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ाती हूँ, मुझे पता है कि पेरेंट्स के पास कितना टाइम होता है। अगर हम उन्हें एक कॉल कर दें या उनसे एक उसका मसला जो है वो डिस्कस कर लें, तो उसके बाद हमें बहुत सारे आर्ग्यू मिलना शुरू हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा मतलब आगे से उनके अपने एक जवाब जो हैं वो होते हैं। इसके लिए टाइम मैनेज करना पड़ेगा पेरेंट्स को। बच्चों को टाइम देने की ज़रूरत है, उसके ब्रॉटअप के लिए, उसके करैक्टर बिल्डिंग के लिए, और सब द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग के टीचर के ऊपर ये ज़िम्मेदारी आयद होती है, जो कि मैं मुअल्लम के अंदर बिल्कुल नहीं देख रही। वो उस कौम को शमशीर की हाजत नहीं रहती हो जिसके जवानों की खुदी सूरत फौलाद, वो इकबाल कहते हैं। और आज मैं ये कहती हूँ बरमला कि ये नुकसान है कि आज हमारा जो नौजवान है, मैं सबसे बड़ी जो अपने इदारे में मुझे सुनने को मिलता है, कम्युनिकेशन गैप फुलफ़िल नहीं है। वो टीचर और स्टूडेंट के बीच में भी नहीं है, वो पेरेंट्स और चाइल्ड के बीच में भी नहीं है। कम्युनिकेशन इज़ द की। जब आप मेरे ख्याल में किसी भी रिश्ते को खूबसूरत बनाना चाहें, वो चाहे माँ बाप का आपसी रिश्ता हो, माँ बाप का औलाद के साथ रिश्ता हो, टीचर स्टूडेंट का रिश्ता हो, किसी भी रिश्ते को चलाने के लिए कम्युनिकेशन इज़ द की। और जब आप अपने बच्चों की अच्छी ट्रेनिंग करना चाहते हैं और उनको तमाम खराफात से दूर रखना चाहते हैं, सो आपको उनको कम्युनिकेट करना पड़ेगा और इस बैरियर को जो है वो हटाना पड़ेगा। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस। सरवत काज़मी हमारे साथ शो में मौजूद।